अस्सलाम वालेकुम। आज के इस क्लिप में हम ना सिर्फ ये देखेंगे कि किस तरह डेमोक्रेसी या जमहूरियत माशरे में बुरे और अनलिबर्टेरियन या गैर आज़ादी पसंदाना नताइज पैदा करती है, जहाँ वोटर्स दूसरों का माल हथियाने के लिए या उस पर कब्ज़ा करने के लिए वोट डालते हैं, बल्कि हम ये देखेंगे कि ना सिर्फ डेमोक्रेसी बुनियादी और फितरी तौर पे ह्यूमन लिबर्टी या इंसानी आज़ादी के साथ इनकम्पैटिबल है, बल्कि उसकी दुश्मन है। हकीकी डेमोक्रेसी बाज़ार में या मार्केट प्लेस में पाई जाती है, जहां हम वॉलंटरीली और रज़ाकाराना तौर पर एक दूसरे के साथ लेन देन करते हैं। ये कभी भी हुकूमत में नहीं पाई जाती, जो कि ताकत और ज़ोर ज़बरदस्ती के बल पे चलती है। हम ऑस्ट्रियन स्कूल इकोनॉमिस्ट और लिबर्टेरियन स्लैश एनार्को कैपिटलिस्ट फ़िलासफ़र हांस हर्मन हॉपा की किताब डेमोक्रेसी द गॉड दैट फेल्ड या जमहूरियत वो खुदा जो नाकाम हुआ के कुछ हिस्सों पर बात करेंगे। हांस हॉपा का मानना है कि 21वीं सदी के इस इब्तदाई दौर में दरअसल डेमोक्रेटिक वोटर है जो हमारे लाइफ टाइम में ही ह्यूमन लिबर्टी या इंसानी आज़ादी के लिए सबसे बड़ा ख़तरा हो सकता है। उन्होंने अपनी इस किताब में डेमोक्रेसी के मुकाबले में ट्रेडिशनल मोनार्कीज़ या रिवायती बादशाहतों को बहाल करने की कोशिश की है। उनका मकसद ये साबित करना नहीं है कि बादशाहत से ज़्यादा ज़बरदस्त और कोई चीज़ नहीं है, बल्कि ये दिखाना है कि ट्रेडिशनल मोनार्की डेमोक्रेसी के मुकाबले में निस्बतन बहुत बेहतर निज़ाम है। हॉपर साहब कहते हैं कि अगर हम तारीख़ की तरफ नज़र डालें तो हम क्या देखते हैं कि यकीनन एक ऐसा वक्त था कि जब बादशाहतें बुनियादी तौर पर ख़त्म कर दी गई थीं या सिर्फ रस्मी या सेरेमोनियल इदारे बन के रह गए थे, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। और इसका कंपैरिजन उस वक्त से करें कि जब दुनिया में हुकूमत का डोमिनेंट निज़ाम ट्रेडिशनल मोनार्कीज़ थीं, बादशाहतें थीं, यानी कि फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के शुरू होने से पहले और ख़ासकर फ्रेंच रेवोल्यूशन के शुरू होने से पहले। फैक्ट्स तो बिल्कुल वाज़ेह हैं कि आज की ये डेमोक्रेटिक दुनिया यकीनन 18वीं और 19वीं सदी की मोनार्किकल या बादशाही दुनिया से माली और मुआशी तौर पे ज़्यादा खुशहाल है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये माली और मुआशी खुशहाली डेमोक्रेसी की वजह से है या डेमोक्रेसी के बावजूद है। और आप जानते होंगे जो स्टैंडर्ड लाइन हमें सुनने को मिलती है वो यही है कि ये खुशहाली दरअसल डेमोक्रेसी की वजह से है, क्योंकि हमें ये बताया जाता है कि डेमोक्रेसी तो इंसानी तारीख की अजीम तरीन इजाद है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस बेतुकी बात पे लोगों का यकीन करना एक बिल्कुल नया और बहुत रीसेंट फिनोमेनन है। हांस हॉपर कहते हैं कि अगर आप पॉलिटिकल थ्योरी की तारीख पे निगाह डालें तो आपको कोई मेजर थिंकर या कोई बड़ा मुफक्किर ऐसा नहीं मिलेगा कि जिसने डेमोक्रेसी को कम्युनिज़्म की एक मॉडरेट फॉर्म से बढ़कर कुछ भी समझा हो। और यही नहीं, बल्कि डेमोक्रेसी को हमेशा हुकूमत की सबसे ज़लील तरीन शक्ल समझा जाता था, जो शायद सिर्फ छोटे-छोटे एरियाज़ में ही चल सके। यहाँ तक कि डेमोक्रेसी के सबसे पुरजोश एडवोकेट जॉन जैक रूसो भी ये समझते थे कि ये डेमोक्रेटिक सिस्टम सिर्फ छोटे-छोटे एरियाज़ में ही चल सकता है, क्योंकि छोटे-छोटे एरियाज़ में लोग एक दूसरे पर नज़र रख सकते हैं, एक दूसरे को नाइंसाफ़ी करने से रोक सकते हैं
اور عوام کے اندر اپنے سے زیادہ امیر افراد کی مال و دولت کو ووٹ کے ذریعے لوٹنے کی انسٹنکٹ پر اس ڈائریکٹ سوشل کنٹرول کے ذریعے قابو پا سکتے ہیں. لیکن آف کورس جب معاشرے میں لاکھوں افراد ہوں تو عوام کی اس انسٹنکٹ پر کبھی بھی قابو پانا بالکل ناممکن ہو جاتا ہے. یعنی کہ ڈیموکریسی کے سب سے بڑے علمبردار ژان ژاک روسو بھی آج کل کی ڈیموکریسی کو ایک احمقانہ ترین چیز سمجھتے تھے. ہانس ہاپر صاحب ایک آرگیومنٹ پیش کرتے ہیں ہمیں یہ سمجھانے کے لیے کہ یہ انٹرپریٹیشن کتنی غلط ہے کہ حکومتی نظام کا بادشاہت یا monarchical سسٹم سے ڈیموکریٹک سسٹم کی طرف ٹرانزیشن ہونا دنیا میں مالی اور معاشی خوشحالی میں اضافے کے لیے رسپانسبل ہے. ہاپر صاحب کا تھیسس یہ ہے کہ اگر ہم ٹریڈیشنل مونارکیز یا کنگڈمز کو برقرار رکھتے تو آج دنیا میں جتنی معاشی اور مالی خوشحالی ہے وہ خوشحالی اس سے بے حد زیادہ ہوتی ہے. اور وہ ایسا کیوں کہتے ہیں؟ اگر ہم اکنامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو روایتی بادشاہوں سے جمہوری حکمرانوں کی طرف ٹرانزیشن در حقیقت ملک کو اپنی ذاتی ملکیت سمجھنے والے شخص سے ایک ایسے شخص کی طرف ٹرانزیشن ہے جو صرف ایک ٹیمپریری کیئر ٹیکر ہوتا ہے. یعنی کہ بادشاہ جو ملک کو اپنی ذاتی ملکیت سمجھتا ہے اور جمہوری حکمران جو آف کورس ملک کا اونر نہیں ہوتا، وہ صرف کچھ عرصے کے لیے ملک کی ذمہ داری سنبھالتا ہے. اب ذرا غور کریں کہ کسی چیز کے پرماننٹ اونر ہونے میں اور اس چیز کے ٹیمپریری کیئر ٹیکر ہونے میں کیا فرق ہے اور کتنا فرق ہے. ایک گھر کی مثال لے لیجیے. پہلی صورت میں آپ کو اس گھر کا مالک بنا دیا جاتا ہے تاکہ آپ اس گھر کو اپنی اگلی نسل کو پاس آن کر سکیں. آپ چاہیں تو کسی بھی وقت اس گھر کو مارکیٹ میں بیچ سکتے ہیں. دوسری صورت میں آپ کو اس گھر کا ٹیمپریری کیئر ٹیکر بنا دیا جاتا ہے. آپ وہ گھر اپنی اگلی نسل کو پاس آن نہیں کر سکتے. آپ یہ طے نہیں کر سکتے کہ اس گھر کا اگلا کیئر ٹیکر کون ہوگا، اور نہ ہی آپ کو اس گھر کو بیچنے یا اس سے آنے والی انکم اپنے پاس رکھنے کا حق حاصل ہے. اب ذرا سوچیں کہ کیا یہ ڈیفرنس آپ کے اس گھر کی ٹریٹمنٹ پر اثر انداز ہوگا کہ آپ اس گھر کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں. یا بادشاہوں اور جمہوری پولیٹیشنز کے ایگزامپل میں کیا پرماننٹ اونر ہونے یا ٹیمپریری کیئر ٹیکر ہونے سے اس پہ کوئی فرق پڑے گا کہ وہ ملک کو کیسے ٹریٹ کرتے ہیں؟ اس کا جواب بالکل واضح ہے کہ بالکل فرق پڑے گا، اور دن اور رات جتنا فرق پڑے گا. مالک ہونے کی صورت میں آپ کے دو کانفلکٹنگ کنسرنز ہوں گے. ایک طرف تو آپ زیادہ سے زیادہ رینٹل انکم حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن دوسری طرف آپ کا یہ کنسرن بھی ہوگا کہ زیادہ سے زیادہ رینٹل انکم حاصل کرنے کے چکر میں گھر کی مارکیٹ ویلیو پہ کیا اثر پڑے گا. اس لیے کہ مالک ہونے کی حیثیت سے آپ جب چاہیں اس گھر کو بیچ بھی سکتے ہیں. مالک ہونے کی صورت میں آپ کیپٹل کنزمپشن نہیں کرنا چاہیں گے. مثال کے طور پہ آپ رینٹل انکم اتنی انکریز کرنے سے گریز کریں گے یا کسی ایسے طریقے سے رینٹل انکم ایکسٹریکٹ کرنے سے گریز کریں گے کہ جس سے گھر کی مارکیٹ ویلیو ڈسپروپورشنلی ڈراپ ہو جائے.
मालिक होने की सूरत में आपका ये इंटरेस्ट भी होगा कि आप अपनी अगली नस्ल को कम से कम उतनी वैल्यू का घर पास ऑन करें कि जितनी वैल्यू का वो घर आपको मिला था। बल्कि आप ये चाहेंगे कि उससे ज़्यादा ही मार्केट वैल्यू का घर पास ऑन करें, और यही हर वालिदैन की ख्वाहिश होती है। तो हमने देखा कि जो शख्स मुल्क को अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी समझता है, वो मुल्क को कैसे ट्रीट करेगा। अब देखें कि टेम्पररी केयरटेकर्स क्या करते हैं। टेम्पररी केयरटेकर्स कैपिटल स्टॉक के ओनर नहीं होते। सिंस वो घर के ओनर नहीं होते, इसका मतलब है कि वो ज़्यादा अरसे घर को इनकम जनरेट करने के लिए यूटिलाइज नहीं कर सकते, ना ही वो उस घर को मार्केट में बेच सकते हैं। हमने देखा था कि जो शख्स किसी चीज़ का परमानेंट ओनर होता है, उसके दो कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट या दो कॉन्फ्लिक्टिंग कंसर्न्स होते हैं जो उसको घर की मार्केट वैल्यू को डिस्प्रोपोर्शनली ख़राब करने से रोकते हैं। लेकिन एक टेम्पररी केयरटेकर के वो दो कॉन्फ्लिक्टिंग कंसर्न्स नहीं होते जो उसको घर की मार्केट वैल्यू को डिस्प्रोपोर्शनली ख़राब करने से रोकें। एक टेम्पररी केयरटेकर का सिर्फ एक इंटरेस्ट होता है कि कम से कम वक्त में या जितने जल्द से जल्द हो सके वो इस घर से ज़्यादा इनकम एक्सट्रैक्ट कर लें, और चाहे घर की मार्केट वैल्यू जितनी ही ख़राब हो जाए। बाद में चाहे वो घर खंडर ही क्यों ना बन जाए, लेकिन अगर उसने कम वक्त में उस घर से एक भारी इनकम जनरेट कर ली तो उसका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा हो गया। तो एक डेमोक्रेटिक पॉलिटिशियन की मेंटालिटी बिल्कुल एक टेम्पररी केयरटेकर वाली होती है। डेमोक्रेटिक पॉलिटिशियन सोचता है कि सिंस मैं एक टेम्पररी केयरटेकर हूँ, मुझे मुल्क को जल्द से जल्द लूटना चाहिए, क्योंकि जो मैंने आज नहीं लूटा वो मुझे कल या कुछ अरसे बाद लूटने का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन एक बादशाह जो मुल्क को अपनी ज़ाती मिल्कियत या अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी की तरह ट्रीट करता है, वो कभी भी ये सोच नहीं रखता कि मैं मुल्क को जल्द से जल्द लूट लूं, क्योंकि जो मैंने आज नहीं लूटा वो मुझे कल या कुछ अरसे बाद लूटने का मौका नहीं मिलेगा। दर हकीकत अगर बादशाह अपने मुल्क को ना लूटे तो उसके मुल्क की वैल्यू बढ़ेगी, और उसकी अगली नस्ल को यानी उसके वारिसों को एक बेहतर वैल्यू का और ज़्यादा खुशहाल मुल्क वैसे में मिलेगा। यानी कि एक डेमोक्रेटिक पॉलिटिशियन का फ़ायदा मुल्क को जल्द से जल्द लूटने में है, और एक बादशाह का फ़ायदा मुल्क को ना लूटने में है। ये बात गौर से सुनिए और समझिए। यानी कि मुल्क को लूटने का इंसेंटिव स्ट्रक्चर डेमोक्रेटिक सिस्टम में बिल्ट इन है, और मुल्क को ना लूटने का इंसेंटिव स्ट्रक्चर मोनार्किकल सिस्टम में या बादशाही निज़ाम में बिल्ट इन है। मिसाल के तौर पे कर्ज़ों का या डेट्स का मामला ले लीजिए। अगर हम कंपेयर करें कि बादशाहों का क्या एटीट्यूड होता था अपने उधार लिए हुए कर्ज़ों की तरफ, और आजकल के डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड केयरटेकर्स का क्या एटीट्यूड होता है अपने उधार लिए हुए कर्ज़ों की तरफ। बादशाह अपने लिए हुए कर्ज़ों के लिए ज़िम्मेदार समझे जाते थे। इन मैनी केसेस उनके वारिसीन
بھی اپنے والدین کے لیے ہوئے قرضے ادا کرنے کے پابند سمجھے جاتے تھے۔ وہ اپنی کچھ نہ کچھ جائیداد گروی رکھواتے تھے، اور اگر قرضہ ادا نہ کرتے تو لوگ ان کی جائیداد ضبط کرنے کو تیار کھڑے ہوتے تھے۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ چیز بادشاہوں کو اپنے قرضے بڑھانے سے بالکل ہی روک دیتی تھی، خاص طور پہ جنگ کے دور میں۔ لیکن امن و امان کے دور میں وہ عام طور پہ اپنے قرضے چکا دیتے تھے، جبکہ ڈیموکریٹک پولیٹیشنز کو دیکھیں تو جنگ کا دور ہو یا امن کا، قرضے بڑھتے ہی رہتے ہیں۔ ڈیموکریٹک پولیٹیشنز اپنے لیے ہوئے قرضوں کے لیے ذاتی طور پر ذمہ دار نہیں ہوتے، بلکہ مستقبل میں پیدا ہونے والے بیوقوف لوگ ان کے قرضوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ آپ ذرا یہ سوچیں کہ اگر آپ خود قرضے لے لے کر ان قرضوں کو اتارنے کا بوجھ کسی اور پہ ڈال سکتے ہوں، تو پھر کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو مسلسل قرضے نہ لے۔ ایک ڈیموکریٹک پولیٹیشن بالکل ایسا ہی کرتا ہے، کیونکہ قرضوں کی رقم بانٹ کر وہ بہت سارے دوست بنا سکتا ہے۔ وہ لانگ ٹرم کانسیکوینسز کے بارے میں نہیں سوچتا۔ اس کی مینٹیلٹی یہ ہوتی ہے کہ میں بھی ایک دن مر جاؤں گا، اور ان قرضوں کا بوجھ میری اپنی اولاد پہ بھی نہیں آئے گا، تو پھر میں لانگ ٹرم کانسیکوینسز کے بارے میں کیوں سوچوں کہ ان دا فیوچر یہ قرضے کون اتارے گا۔ تو ایک ڈیموکریٹک پولیٹیشن یہ نہیں سوچتا کہ ملک کے لیے لانگ ٹرم کانسیکوینسز کیا ہوں گی، بلکہ وہ صرف اپنے شارٹ ٹرم بینیفٹ کے لیے سوچتا ہے۔ تو اپنی اس شارٹ ٹرم سوچ کی وجہ سے ڈیموکریٹک پولیٹیشنز بچوں کی طرح ہوتے ہیں۔ وہ انتظار نہیں کر سکتے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں سارے بینیفٹس اور ساری انجوائمنٹس ابھی چاہیے ہیں، ہمیں سارے مزے ابھی اور اسی وقت کرنے ہیں، کیونکہ لانگ ٹرم میں ہمارا کوئی فائدہ نہیں۔ جبکہ بادشاہ ہیڈرز جیسا رویہ رکھتے ہیں۔ کچھ ایکسیپشنز ہو سکتی ہیں، لیکن دونوں میں ایک واضح فنڈامنٹل اسٹرکچرل ڈفرینس ہے۔ بادشاہ یہ سوچ نہیں رکھتے کہ ہم نے تو مر ہی جانا ہے، سو آگے آنے والی نسلوں کی ہمیں کیا پرواہ، کیونکہ آگے آنے والی نسلیں ان کی اپنی ہوں گی، اور ان کے غلط فیصلوں کا نقصان سب سے پہلے وہ اٹھائیں گی۔ تو یہ وجہ ہے جس بنا پہ ہانس ہاپا صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے ڈیموکریسی متعارف نہ کرائی ہوتی اور ٹریڈیشنل مونارکیز برقرار رکھی ہوتی، جہاں بادشاہ کے پاس مضبوط اختیارات ہوتے، تو ہمارے سٹینڈرڈز آف لیونگ آج کے مقابلے میں بے انتہا بلند ہوتے۔ ہاپا صاحب کہتے ہیں کہ اس کنکلوژن پہ آپ صرف اکنامک تھیوری کے ذریعے پہنچ سکتے ہیں۔ ہسٹورینز کبھی بھی اس کنکلوژن تک نہیں پہنچتے، اس لیے کہ ان کو صرف یہ نظر آتا ہے کہ 19ویں صدی میں غربت تھی یا خوشحالی کم تھی، اور 19ویں صدی میں بادشاہت بھی تھی، اس لیے بادشاہت بہت فضول چیز ہے، اور 20ویں صدی میں خوشحالی زیادہ تھی، اور 20ویں صدی میں جمہوریت بھی تھی، اس لیے جمہوریت بہت زبردست چیز ہے۔ اینڈ دیٹس اٹ۔ ہسٹورینز بس اس طرح آپریٹ کرتے ہیں، اس طرح دماغ چلتا ہے ان کا۔ اور ہاپا صاحب کہتے ہیں کہ جو لوگ اکنامک تھیوری میں انٹرسٹ رکھتے ہیں، ان کے لیے ہسٹری ایک سے بڑھ کر ایک ریڈیکولس قسم کی انٹرپریٹیشنز کی مائن فیلڈ ہے۔ ہسٹورینز فیکٹس کو صحیح رپورٹ کرتے ہیں، لیکن ان کی جو انٹرپریٹیشنز دیتے ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں کہ آپ ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو جائیں۔